एक नापरस्तानी तार नावल केस नंबर 71। गुलशन बाई की हालत रोज़ बरोज़ ख़राब होती जा रही थी। सुहा को उसने पैगाम भिजवा दिया था, लेकिन उसकी तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया था। तभी मजबूर होकर गुलशन बाई ने एक खत उमर ख़याम के घर भिजवा दिया। वो नहीं जानती थी कि ये खत कितनों की ज़िंदगी बदल देगा। जैसे तूफ़ान ही आएगा, हो भी सकता है मोहब्बत करने वालों को दूर कर दे। उमर घर से जा चुका था। सास रोज़ की तरह उसके जाने के बाद उसकी चीज़ों को उठा रही थी। वो किसी बच्चे की तरह तैयार होता था, हर चीज़ को उठा उठा कर दूसरी चीज़ के ऊपर फेंक देता, और फिर भी उसे वो चीज़ जिसकी उसे तलब होती वो नहीं मिलती थी। उनके घर में कोई मुलाजमा नहीं थी, वो उन्हीं कामों में मसरूफ़ थी कि अचानक ही उमर दोबारा अदब का, कितनी बड़ी बेवकूफ़ हो, तुमने मुझे मोबाइल भी नहीं दिया। वो साइड टेबल पर से मोबाइल उठा कर उसे दिखाता हुआ बोला, अब इसमें मेरी बेवकूफ़ी की क्या बात है, आप खुद भूल गए हैं। वो हैरानगी से उसकी जानिब देखती हुई बोली, जबकि उमर उसके करीब आया, उसके गालों को खींचा और उसकी पेशानी पे प्यार करके बाहर निकला। जल्दी जल्दी धड़ाधड़ सीढ़ियाँ उतरा और सीधा सामने की जानिब चलने लगा, जबकि चौकीदार को वो देख सकता था कि वो उसी की तरफ आ रहा था। बाबा उमर, उमर बाबा, चौकीदार ने उसको रोका। अभी नहीं, अभी नहीं, अभी मुझे जल्दी है, मुझे जाना है। उसने मोबाइल पॉकेट में डाला और चाबी गाड़ी में घुमाई। लेकिन साहब, ये कोई खत आया है सास बीबी के लिए, वो बोला और शाने झुका के अंदर की जानिब जाने लगा कि उमर ने अपने गॉगल्स को नीचे किया और उसकी जानिब देखा। माथे पर एक तो बल नुमाया हुआ और उसने गाड़ी की खिड़की से सर बाहर निकाला। ना मुझे तो, उसने वो खुद चौकीदार के हाथ से ले लिया। खुद के लिफाफा खोला, जिसके अंदर एक सफ़ेद कागज़ था और सफ़ेद कागज़ पे 3 सतरें तहरीर थी। मेरी ज़िंदगी का मुझे भरोसा नहीं है। नाज की हकीकत, अगर तुम में से कोई भी जाना चाहता है तो मेरे मरने से पहले आ जाओ। शाहनवाज और नाज का आपस में क्या ताल्लुक था, ये जानना शायद तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है। सास, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। इससे पहले सांसें सांस छूट जाए, मेरे पास आ जाओ। गुलशन भाई। उमर उस कागज़ को गौर से देखने लगा, ऐसे जैसे इन तहरीरों पर अपनी माँ के नाम के साथ शाहनवाज के नाम को दोबारा पढ़ना चाह रहा हो, जैसे ये नाम उसके नाम के साथ ना हो और वो गलत नाम देख रहा हो, जैसे उसे कुछ और नज़र आ रहा हो और वो बड़ कुछ हो रहा हो। उसने एक लंबा सांस खींचा, पेशानी पे मौजूद बलों में और इजाफा हो गया। सामने से सांस आ रही थी। उसने सांस की जानिब निगाह उठाई। अब अभी तक यहीं है, आपने कहा था आपको जल्दी है, खैरियत, अब यहाँ क्यों खड़े हैं, आपको कोई चीज़ चाहिए? उसके लातादार सवाल करते उसकी जानिब कदम उठाए। उमर चंद लम्हे उसे देखता रहा और फिर उसने गाड़ी को रिवर्स गेयर पर लगाया और अपने गॉगल्स को ऊपर किया। वो गाड़ी को जन से आगे बढ़ा गया। सास उसकी खैर आफियत की दुआ करती चौकीदार से दरवाजे को बंद करने का कहकर अंदर की जानिब जाने लगी। बीबी जी, आपके नाम कोई खत आया था। चौकीदार ने शायद उसको बताना मुनासिब समझा था। खत मेरे नाम? किस लिए, क्यों, किसका था? सास के कई सवाल थे। मालूम नहीं, उमर बाबा ने वो खत मांगा और उसको अपने पास ही रख लिया। मालूम नहीं जी कौन था, कोई अजनबी सा मर्द था, आपके लिए खत देकर गया था। सास परेशानी से उसकी शक्ल देखने लगी। कौन मर्द, वो परेशानी से सोचने लगी। चौकीदार चला गया, जबकि सास का दिल बुरी तरह घबराहट का शिकार हो गया। तो इस तरफ उमर उस खत के ऊपर अपनी माँ के नाम के साथ शाहनवाज के नाम को समझ ही नहीं पा रहा था, जैसे जानने की कोशिश करना चाह रहा हो कि ये दो नाम एक साथ किस तरह। लेकिन उसके पास कोई जवाब नहीं था, और जवाब देने के लिए अभी एक शख्स जिंदा था जिसने ये सवाल उठाया था, उसी के पास जा रहा था। उसे याद था, एक पुरानी बोली बसरी सी याद, कि एक बार वो उस कोठे पर गया था, गुलशन भाई से मिले, गुलशन भाई से भी मिला था, और वो एक बार वो उस कोठे पर गया तो उस एक ही बारी में उसने वहाँ के लोगों को तौबा करने पर मजबूर कर दिया था, और उसके बाद वो कभी उस जगह पर नहीं गया। जबकि उन्होंने उसकी माँ के जानने वाले से उसे सख्त नफरत थी। जब उसकी माँ की मैयत पर बैठे बिलबिला कर रो रहे थे, तभी उसने उन्हें ऐसे ही बेजारत से देखा था जैसे वो अपनी माँ समेत हर शख्स से बेगाना हो। लेकिन आज वो उसी जानिब जा रहा था। न चाहते हुए भी उसकी गाड़ी उस खत पर लिखे दो नामों के सवाल को लेकर गुलशन भाई की जानिब बड़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। ब्लैक शर्ट और ब्लैक पैंट में गिरेबान झाँक के वो 2 सीढ़ियाँ चढ़ा। दिमाग में जैसे माजी घूम सा गया। उसे कई लड़कियों ने बड़ी ललचाई हुई निगाहों से देखा, जबकि वो अपने असाबों पर कंट्रोल करता। वो अंदर बढ़ा। सामने तख्त पर बैठी औरत एकदम खड़ी हो गई। उमर, उसके लब फड़फड़ाए। वो हैरानगी से देख रही थी। उमर ने इधर उधर देखा। कौन है गुलशन भाई? आवाज़ में सख्ती थी, लहजे में लचक नहीं थी। एक रौब सा था, जैसे कि वो औरत उस उमर को जानती थी।
जो यहाँ से भागता था। जब नात उसे यहाँ लेकर आई थी तो उसे उस कोठे के सबसे खूबसूरत कमरे में बिठाया गया, जहाँ घुंघरू का शोर उसके कानों में ना सुनाई दे। वो हर वक्त उसके पास बैठी रहती, और जब अपने काम के लिए उठती तो कितनी ही कोशिश ना करती कि उमर उस वक्त सो जाए, लेकिन उमर बचपन से ही काफ़ी ज़िद्दी था। और आज भी उसकी आंखों में वो जिद देख सकती थी। उसकी आंखों में उसके लिए नरमी सी उतर गई। शौकत, उन्होंने बुलंद आवाज़ में एक आदमी को बुलाया। सियाही माइल वो शख्स, कदे कम जिस्म कदामत का, उमर के पास आया। वो भी उमर को जानता था। यहाँ पर कौन नहीं था जो उमर ख़याम से नावाकिफ़ था, जो नहीं जानता था कि उमर ख़याम नाज का बेटा, इस कोठे की रौनक का बेटा था, जिसके घुंघरू की थाप कितनों को घंटों घंटों इस कोठे पे बैठाए रखती थी। उमर जैसे सांस रोके खड़े था। उसने उस आदमी की जानिब देखा। उस औरत ने उसे गुलशन भाई तक पहुंचाने के लिए कहा। वो आदमी उमर की जानिब बढ़ा, हाथ बढ़ाकर उसे आगे जाने के लिए कहने लगा। उमर आगे की तरफ कदम उठाते सीढ़ियाँ तेज़ी से चलता ऊपर चढ़ रहा था। मालूम नहीं क्यों, जैसे जैसे वो ऊपर चढ़ रहा था दिल घुट सा रहा था। फिलहाल तो दिमाग में कुछ नहीं था। ये दो नाम एक साथ कैसे थे, क्यों थे, वही ज़रूर जानना चाहता था, लेकिन फ़िलहाल कुछ ऐसी सोच रही थी। उसने अपने गॉगल्स उतारे, बालों में हाथ फेरा। ये कोठा था जहाँ यहाँ हर जगह दिलकशी थी, लेकिन उसे कभी दिलचस्पी नहीं हुई थी। होती कैसे उसकी ज़िंदगी में मालूम नहीं किस नेकी का फल सास की सूरत में मौजूद था। वो जानता था तो उसने आज तक कोई नेकी नहीं की, उसने कोई अच्छा काम नहीं किया, उसने किसी के साथ भलाई भी नहीं की, लेकिन फिर भी सास उसे मिली थी। फिर उसे किसी में दिलचस्पी कैसे होती। दरवाज़ा खोला, वो अंदर बढ़ा। उस औरत को जानता था जो बिस्तर पे बड़ी गिरा रही थी। उसके हाय हाय की आवाज़ भी उमर के लिए सांपों पर या उसके दिल पर कोई नरमी नहीं डाल सकी। यहाँ अगर कोई बीमार होकर मरता था या फिर जैसे भी, शायद यहाँ की किसी औरत पर तरस खाना बेवकूफ़ी थी। उसने साइड पे पड़ी एक कुर्सी उठाई, कुर्सी को बेड के सामने रखा और टांग पे टांग चढ़ा के गुलशन बाई की जानिब देखने लगा, जो उमर को देखते ही ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। उसने उमर की जानिब हाथ बढ़ाया। वो उन्हें जानता था। उस सूरत को अगर अक्सर उसकी माँ के साथ होती थी। उमर पाँव हिलाने लगा। साथ उसे देख रहा था, अलबत्ता उसका हाथ नहीं पकड़ा था। सास को कैसे जानती हो, ये उसका पहला सवाल था। गुलशन ने ज़रा आंखें फैला कर उसकी जानिब देखा तो उसे एहसास हुआ कि वो कितनी बड़ी गलती कर चुकी है। उसके आंसू रुके। उसने उठने की कोशिश की। उसके पहले में खड़ी दो लड़कियों ने उसे उठाकर बिठाया, उसके तकिया पीछे तकिया लगाया। उमर ये सब तमाशा देख रहा था। मैंने पूछा, मेरी बीवी को कैसे जानती हो? लहजे में हकारत थी उसके उसके नाम पर ये ख़त मेरे घर में कैसे आया? उसने वो ख़त उसके मुंह पर दे मारा। वो इतनी नफरत करता था यहाँ के लोगों से। गुलशन बाई चंद लम्हे उसे देखती रही। उसने अपने गाल साफ किए, सब कुछ सांप सूंघ गया। कोई एक लफ्ज़ भी नहीं बोल रहा था, जबकि गुलशन बाई सर झुका के बैठी थी। नाज के बारे में पूछने आई थी। तुम्हारी बीवी, उमर के लिए पहला दचका था। उसने चेयर पर अपनी कोहनी टकाई, तकरीबन वजन उस पर देख के आंखें सुखेरता गुलशन बाई को देख रहा था। मुझसे झूठ ना बोलना, उसने जैसे उनकी बात पर यकीन ना आया। इस तरह मर्ग पर पड़ के भी अगर मैं तुमसे झूठ बोलूँगी। थकी थकी नज़रों से उसकी तरफ देखते वो रोने लगी। उमर की यादाश्त से बाहर सा हुआ, बेचैन होकर पहलू बदला खड़ा हो गया। दो कदम चल के बालों में हाथ फेरा और फिर चेयर खींचकर उसके आगे बैठ गया। क्यों का क्या मतलब, वो समझा ही नहीं था। सास उसकी माँ के बारे में जानने के लिए कोठे पर चलाई, उसको बिना बताए। क्यों? उसके अंदर तपिश सी उठ रही थी जो उसके दिल को जला रही थी। गुलशन बाई ने अपना काम था हाथ उसके चेहरे पर रखा। उमर ने उनका हाथ दूर ना किया। वो जिस कैफियत में रफ्ता रफ्ता मुब्तला हो रहा था, उसे खुद घबरा रहा था। अगला सवाल वो करना नहीं चाहता था, लेकिन गुलशन बाई बेसाख्ता फुट फुट कर रो दी और उमर उन्हें देखने लगा, दांत पे दांत चढ़ा लिए। वो तुमसे बहुत मोहब्बत करती थी मेरे बच्चे। उसने एक एक सांस तुम्हारे लिए गुजार दी। बस ये कहते कहते मर गई कि उमर को तन्हा ना छोड़ना, मेरी उम्र का ख्याल रखना। आखिरी वक्तों भी तुम्हारे लिए फ़िक्रमंद रही थी। वो हिचकियाँ भर रही थी। उमर उनकी जानिब देख रहा था। बहुत बदनसीब थी, बहुत बदनसीब। गुलशन भाई ने जैसे पछताते हुए पेशानी पीट डाली। उमर का दम सा घुटने लगा। वो सांस भरकर सीधा हुआ, उनका हाथ हटा दिया। मैं यहाँ से सिर्फ अपनी बीवी का पूछ रहा हूँ। नहीं उमर, तुम अपनी बीवी का नहीं, शाहनवाज का नाम अपनी माँ के साथ क्यों है? देखने आए हो, सुनने आए हो कि नाम उस नाम के साथ क्यों है? वो बोली, मुसलसल आंसू साफ कर रही थी।
عمر کی آنکھیں پھیل گئی، سانس جیسے حلق میں ہی پھنس گیا۔ وہ گلشن بائی کی جانب دیکھنے لگا جو سہارے سے اٹھی تھی اور کانپتے کانپتے ایک الماری کی جانب کے سامنے جا کھڑی ہوئی، اور اس نے اس الماری سے ایک پرانا بوسیدہ البم اور ایک ڈائری نکالی تھی۔ عمر اس کالی ڈائری کو دیکھ سخت ہو گیا، دل کیا اٹھ کر بھاگ جائے۔ بھاگنے کا دل تھا، بالکل ننھے بچے کی طرح چھپ جانے کا دل تھا اس کا، لیکن وہ چھپ نہیں سکتا تھا۔ اس نے وہ ڈائری دیکھی اور اس ڈائری سے ہی جیسے کہانی زندگی کی بندھی تھی۔ وہ خاموشی سے اس ڈائری کو دیکھتا رہا اور وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ آنسو تھے کہ تھم ہی نہیں رہے تھے ان کے، اور وہ بار بار عمر کے چہرے پر ہاتھ رکھ رہی تھی۔ تمہارا خیال رکھنے کا کہہ گئی تھی، اور دیکھو تمہیں ایک تکلیف دہ باب زندگی کا سنانے بیٹھ رہی ہوں، وہ بولی، اور پھر جیسے چاروں اور خاموشی چھا گئی۔ انہوں نے عمر کی وجہ سے اور بڑھاپے کی وجہ سے کانپتے ہاتھوں سے اس ڈائری کو کھولا۔ اس میں عمر کی تصویر تھی جس پر میری زندگی لکھا تھا۔ گلشن ساروں قطار رونے لگی۔ عمر اس تصویر کو دیکھنے لگا۔ مجھ سے ہمیشہ خفا رہے ہو عمر تم، خدا کی قسم تمہاری ماں کا وجود ساری عمر جہنم کی آگ میں جلتے رہے گا، کیونکہ وہ گناہ گار ہے، قصوروار ہے تمہاری اس معصوم دل کی جس نے بڑی کم عمری میں شدتیں سہیں۔ میرے بیٹے مجھ سے نفرت نہ کرنا، تمہاری ماں تم سے بہت محبت کرتی تھی، بہت۔ اس تصویر کے پیچھے لکھی تحریر کو پڑھ کر اس نے اس ڈائری کی جانب دیکھا جسے گلشن بائی نے بند کر دیا۔ ایک طویل سانس کھینچا اور عمر کی جانب دیکھا۔ بتاؤ، سننے کا، سب جاننے کا حوصلہ لیے بیٹھے ہو؟ گلشن کے الفاظوں کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا اس پر، اس نے بس گوگلز لگایا اور اس کی جانب دیکھا۔ سنائے، کافی مدھم آواز میں بولا تھا۔ گلشن نے آنسو صاف کر کے سر ہلا دیا۔ نگینا بائی کی بیٹی ناز کورنگی کے کوٹھے کی رونق تھی۔ نگینا بائی نے ہمیشہ اسے کسی ابگینے کی طرح چھپا کر رکھا تھا۔ ناجائز اولاد تھی، لیکن اتنا نور شاید نگینا بائی خود خوفزدہ تھی اس کے حسن سے۔ اس نے ہمیشہ اسے چھپا کر رکھا، لیکن وہ کوٹھا چلا رہی تھی، اس کے 18 سال کے ہونے کی منتظر تھی۔ 18 سال کے ہوتے ہی ناز کا مجرا دیکھنے کے لیے معلوم نہیں کہاں کہاں سے لوگ آنے تھے، اور دوسرا شخص منتظر تھا اس کے دیدار کو، لیکن نگینا بائی نے کبھی اس کی جھلک تک نہ دکھائی تھی۔ دنیا کو وہ ناز سے بہت پیسے کمانا چاہتی تھی، اتنا کہ بس اس کا کوٹھا شہر کا سب سے بڑا کوٹھا بن جائے، اور ہوا بھی کچھ ایسا ہی۔ 18 سالہ ناز ان گھنگروں کی تھاپ سے نفرت سی کرتی تھی، اسے گھنگروں کا شور، عورتوں کی بے مقصد آوازیں کہہ کر یہ فضولیات بہت خوفزدہ لگتی تھی۔ وہ جانتی تھی وہ اپنی ماں کی ناجائز اولاد ہے۔ دکھ اور غم کو تو بہت تھا جو اسے نڈھال رکھتا تھا، لیکن معلوم نہیں کیوں ایک کوٹھے والی کی بیٹی ہو کے دل میں خدا کا خوف کیوں تھا۔ وہ اس خوف کے زیر سے رہتی اور بہت خاموش رہتی۔ اس کے پاس صرف اس کی ماں تھی۔ آج تک کوٹھے کی کسی عورت نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ وہ کمرہ جہاں وہ رہتی تھی بہت بند تھا، یہاں سے نہ باہر جھانک سکتے تھے اور نہ اندر کوئی ہوا بھی آتی تھی۔ اسی کمرے میں اپنی زندگی کے 18 سال پورے کر کے جب اگلی صبح اس نے آنکھ کھولی تو سامنے اپنی ماں کو دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ آبشار کی طرح سے بہتے بال، وہ اپنی بڑی بڑی بادامی آنکھوں سے انہیں معصومیت سے تکنے لگی۔ آج 18 کی ہوگی ہے تو تجھے یاد ہے نا سب؟ مائی، اس نے نہایت معصومیت سے کہا۔ اس کے بال سنوارتی وہ بولی، مجھے ناچ گانا نہیں پسند۔ اس کی بات پر وہ ہنس پڑی۔ بیوقوف لڑکی، کوٹھے والی کی اولاد یہ باتیں کر رہی ہے۔ جب تو ناچے گی نا تو پھر دیکھ کے کروڑوں لوٹا کر جائیں گے مرد یہاں، اس نے کہا، جبکہ ناز کی آنکھیں پانی سے بھر گئیں۔ مائی، مجھے نہیں پسند۔ تجھ سے تیری پسند نہیں پوچھی کسی نے بھی، سختی سے وہ بولی، اور اسے اٹھنے کا کہا۔ ناز اٹھی اور اس کے بال سنوارنے لگی۔ مائی، اگر ایسا ہو کہ میری جگہ کوئی اور، چپ، ایک دم بال کھینچ کے سختی سے بولتی وہ اس کی چیخیں نکلوا گئی۔ جتنا کہا ہے اتنا ہی کرنا ہے تو نے، وہ برہمی سے بولی تو وہ سہم کر سر ہلا گئی۔ ہاں، زیادہ چوں چرا نہیں کرتے، آج تو میں بہت خوش ہوں، تجھے اپنے ہاتھوں سے سجاؤں گی، چل نہا لے۔ میں خود نہا لوں گی، وہ بولی تھی، مگر وہ روکی نہیں اور اسے پھولوں کے پانی سے نہیں لایا تھا۔ اس کے بالوں کو خشک کرتے اس کے چمکتے دھمکتے وجود کو تولیے میں چھپا دیکھ وہ بس یہ سوچ رہی تھی کہ جب یہ حسن کسی بستر پر جائے گا، اس روز اس کے کوٹھے پر سونے کی برسات ہو جائے گی۔ وہ سوچ رہی تھی، ناز نگاہ جھکائے بیٹھی تھی۔
پورا دن مائی نے اس کے ساتھ گزارا اور اس کا پور سجا دیا تو ناز کو خود سے نیند آنے لگی۔ وہ یہ کیا بن گئی تھی، لیکن مائی کے آگے بولنے کی جرأت انہیں دماغ میں نہیں تھی۔ مائی، میں یہ سب نہیں پہنوں گی، وہ رونے لگی۔ نگینا بائی نے غصے سے ڈنڈا اٹھایا اور اس کے تیزاب پر اسے ٹرک کی پتلی سی ٹہنی سے بری طرح مارنے لگی۔ ناز کی چیخ نکل رہی تھی مگر وہ آواز آج تک اس شور میں کسی کے کانوں میں نہیں پڑی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی۔ ناز کا پہلا مجرا شہر بھر میں تہلکہ مچا گیا۔ ایسا ہنگامہ رائی ہوئی کہ ہر دوسرے شخص پر چڑھ کر اس کا مجرا، اس کا حسن دیکھنے کو پہنچ گیا تھا۔ ناز اس رات بہت روئی، اتنا روئی کہ اس نے ٹھان لی وہ اب نہیں ناچے گی، وہ یہاں سے بھاگے گی۔ اس کے دماغ میں یہ خیال تو آ گیا، لیکن بھاگنے کے لیے اسے اس بھول بھلیاں کا علم بھی تو ہوتا۔ وہ کمرے سے نکلی، نیچے تک کا بھی سفر نہیں جانتی تھی، دیوار سے ٹیک لگائے بچوں کی طرح رو دی۔ تم رو رہی ہو؟ تمہارا مجرا تو شاندار گیا ہے، گلشن نے اس کو کہا جبکہ ناز نے اس کا ہاتھ ہٹایا۔ تم یہ سب نہیں کرنا چاہتی کیا؟ گلشن کے سوال پر وہ سر ہلا گئی۔ تم بہت حسین ہو۔ مرد تمہارا مول لگا رہے ہیں نیچے۔ ناز کا سانس تھم گیا، اس کوٹے پر ایسا مول نہیں لگا۔ آج تک دیوانہ کر دیا ہے سب کو تم نے، گلشن نے کہا تو ناز اور بھی رو دی۔ کیا تھا یہ سب؟ مجھے یہاں سے بھاگنا ہے۔ گلشن نے آنکھیں نکالی، اس کے ان الفاظوں پر وہ سہم ہی گئی۔ مرنا ہے تم نے، یہ باتیں منہ پھاڑ کر کرنے والی نہیں۔ یہ جو تمہاری ماں ہے نا، جانور ہے، فرعون ہے، فرعون۔ بھاگ رہی تھی شبنم، اس کو مار کے اس کی لاش درندوں کے حوالے کر دی، وہ بھی بیچ چوراہے پر کہ دیکھنے والی آنکھ دیکھ نہ سکے اور کسی کی دوبارہ جرأت نہ ہو۔ لیکن وہ ماں ہے میری ناجائز اولاد۔ گلشن نے اسے یاد دلایا، وہ رونے لگ گئی تھی۔ اچھا چپ ہو جاؤ، نکال دوں گی تمہیں یہاں سے، وہ بولی، اور اگلے دن گلشن بائی نے ناز کو کوٹے سے نکال دیا۔ جاؤ بھاگ جاؤ، اس نے کہا جبکہ وہ کہاں بھاگتی۔ دنیا دیکھی ہی کب تھی اس نے، وہ بے مقصد چلنے لگی تھی، لیکن نے اسے 2 دن کا آرام دیا تھا، تبھی وہ نکل گئی تھی۔ چلتے چلتے کسی علاقے میں آئی، کچھ نہیں پتہ چلا، اور اچانک وہ کسی سے بری طرح ٹکرائی۔ مسجد کی دہلیز پار کرتے اشفاق نے اس حسن کے مجسمے کو دیکھا اور جیسے وہیں تھم گیا، نہ دوسرا لفظ بول سکا، نہ تیسری بات۔ ناز اسے آنکھیں پٹپٹا کر دیکھنے لگی، جبکہ باپ کے خوفزدہ اشفاق نگاہ پھیر کر دوسری طرف نکل گیا، لیکن ذہن کی اسکرین پر وہ مجسمہ حسن چمٹ گئی تھی۔